कौमी क्रिकेटर्स ने मुल्की वकार दाव पर लगा दिया। क्राइस्ट चर्च में गैर जिम्मेदाराना सरगर्मियां, न्यूजीलैंड की टीम वापस भिजवाने की धमकी, पीसीबी का एक्शन, हेड कोच मिसबाउल हक और मैनेजर को खिलाड़ियों की कड़ी निगरानी का हुक्म, ज़ाब्ता इखलाक पर अमल न करने वाले खिलाड़ियों की रिपोर्ट तलब। दौरा न्यूजीलैंड के दौरान मैचेस से पहले एक और बुरी खबर। पाकिस्तानी स्क्वाड में शामिल 6 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक, तमाम अरकान आइसोलेट। कीवी हुकाम ने पीसीबी को एसओपीज की खिलाफ वर्जियों से आगाह कर दिया। बिलावल भुट्टो कोरोना का शिकार, टेस्ट रिपोर्ट मुस्बत आ गई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी के सिक्योरिटी स्टाफ के 5 अरकान में भी वायरस की तस्दीक। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने खुद को करंटीना कर लिया। यौम तासीस के जलसे से वीडियो लिंक के जरिए खिताब का ऐलान। कोरोना लीडर्स और आवाम में तफरीक नहीं करता। ऑपोजिशन रहनुमा एक दूसरे की सेहत और आवाम की जिंदगियों का ख्याल करें। शिबली फराज की बिलावल भुट्टो की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ। जाली लीडर जलसे करके आवाम की जानों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, शहबाज गिल। दोहरे मयार की इंतहा, बख्तावर की मंगनी में शिरकत के लिए कोरोना टेस्ट लाजिम। जलसों में कारकुनों को बगैर टेस्ट बुलाया जा रहा है। मफाद परस्तों को फर्क नहीं पड़ता। अवाम अब मजीद बेवकूफ बनने वाले नहीं हैं। फिरदौस आशिक आवान। बिलावल भुट्टो अपनी जान की परवाह न करते हुए वायरस का शिकार हुए। मुल्तान जलसा सियासत में गहरे नकूश छोड़ेगा। वफाकी हुकूमत के साथ कोरोना भी खत्म हो जाएगा। वजीर इत्तलात सिंध नासिर शाह। कोरोना के मरीजों और अमवात में तेजी, मजीद 40 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। 24 घंटे में 3,306 नए मरीज। मोहलिक वायरस से 3,86,198 शहरी मुतासिर। एक्टिव केसेस की तादाद 43,963 तक पहुंच गई। कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी, कराची में असिस्टेंट कमिश्नर गुलशन इकबाल की कार्रवाई। तलबा को बुलाने पर स्कूल सील। कुछ बच्चों को होमवर्क के लिए बुलाया प्रिंसिपल। इस्लामाबाद के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल पिम्स की सर्विसेज महदूद, पीडी बंद। जच्चा बच्चा और चिल्ड्रन अस्पताल का शोबा ओपन। कोरोना के बायस इमरजेंसी के अलावा कोई सर्जरी नहीं होगी, तर्जमान। हमारा ये मुतालबा है कि मियां शहबाज शरीफ को कम अज़ कम 2 हफ्तों का पेरोल जो है वो दिया जाए। वो इस मुल्क के सूबे के 2 मरतबा वो चीफ मिनिस्टर रहे हैं और इसके अलावा वो इस वक्त कायदे हिस्ब इख्तलाफ हैं। उनसे पूरे पाकिस्तान ने तज़यीद के लिए आना है, इसलिए कम अज़ कम उनको 2 हफ्ते का जो है वो पेरोल जो है वो मिलना चाहिए और ये रूल्स हैं। नून लीग का 2 हफ्ते के लिए शहबाज शरीफ की पैरोल पर रिहाई का मुतालबा। हुकूमत इस मामले पर घटियापन दिखा रही है। राना सनाउल्लाह, वजीर आजम ये देखने लाहौर आए थे, शहबाज शरीफ को जेल में सहूलतें तो नहीं मिल रही। सिलेक्टेड के साथ जालिम भी हैं वो। मरियम औरंगजेब। इमरान साहब ये पक्का करने आए थे कि कहीं उनकी रिपोर्ट शहबाज शरीफ साहब को दिखा तो नहीं दी। इस बात की यकीन दहानी कराने आए थे कि कहीं शहबाज शरीफ को नमाज के लिए कुर्सी तो नहीं दे दी, कहीं शहबाज शरीफ को उनके फिजियोथेरेपिस्ट के तक रसाई तो नहीं दे दी। ये इस वक्त पस सोच के वोट सिलेक्टेड टोला जो इस वक्त मुल्क के ऊपर मुसल्लत है। शरीफ बरादरान की वालिदा की तदफीन की तैयारियां। शहबाज शरीफ और हमजा को पैरोल पर रिहाई कल मिलेगी। वजीर आला पंजाब ने काबीना की सिफारिशात पर समरी की मंजूरी दे दी। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में पेश रफ्त, शहबाज शरीफ लाहौर की एहतसाब अदालत में पेश।
لیگی صدر کے بیٹے سلمان، رابعہ عمران اور داماد اشتہاری قرار۔ اہلیہ نصرت شہباز کو مہلت مل گئی، نیب کے 3 گواہوں کے بیانات بھی قلم بند۔ چودھری برادران کی چیئرمین نیب کے اختیارات سے متعلق درخواست پر سماعت۔ ڈی جی نیب لاہور ہائی کورٹ میں پیش۔ جسٹس صداقت علی خان کا شہزاد سلیم کے جواب پر عدم اطمینان، آئندہ سماعت پر تیاری کے ساتھ حاضر ہونے کی ہدایت۔ سرکولر ریلوے کے لیے تعمیراتی کام کے ڈیزائن کی منظوری کیوں نہیں دی؟ سپریم کورٹ کا وزیر اعلیٰ سندھ کو توہین عدالت کا نوٹس، آئندہ سماعت پر طلبی۔ ایف ڈبلیو او نے تاحال کام شروع کیوں نہیں کیا؟ چیف جسٹس گلزار احمد کے ریمارکس۔ یوسف رضا گیلانی کے بیٹے علی گیلانی کی ضمانت منظور، ملتان کی مقامی عدالت کے حکم پر رہائی۔ پی ڈی ایم رہنماؤں کے خلاف بغیر اجازت ریلی نکالنے پر مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ حکومت سیاسی بربریت دکھا رہی ہے، رہنما پیپلز پارٹی کا رد عمل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے فردوس مارکیٹ انڈر پاس کا افتتاح کر دیا۔ انڈر پاس سے گلبرگ اور کینٹ کے درمیان ٹریفک کی روانی بہتر ہوگی، عثمان بزدار۔ گلگت بلتستان میں پی ٹی آئی نے امجد زیدی کو اسپیکر نامزد کر دیا۔ ڈپٹی اسپیکر کے لیے نذیر ایڈوکیٹ کا نام فائنل۔ حکمران جماعت نے وزیر اعلیٰ کے لیے ابھی کسی کا نام نہیں دیا۔ او آئی سی کی وزرائے خارجہ کونسل کا اجلاس آج نائجر میں شیڈیول۔ وزیر خارجہ اور صدر آزاد کشمیر کا خطاب کا پروگرام۔ مسئلہ کشمیر اور فلسطین پر وزرائے خارجہ سے بات چیت ہوگی، شاہ محمود قریشی۔ کراچی میں کورونا سے بچاؤ کے لیے مختلف ڈیزائن اور رنگوں کے ماسک متعارف، خواتین 10 سے 15 روپے میں میچنگ ماسک ڈھونڈنے میں مصروف۔ پورا گھر کے لیے لے کے جا رہا ہوں، اور ماشاء اللہ بیٹی ہیں وہ ان کو ہر جس کو جو کلر پسند ہوگا وہ لے لیں گے۔ آج کل آپ کو پتہ ہے ماسک کتنا ضروری ہے، تو ماسک کی اہمیت بہت بڑھ گئی ہے آج کل۔ ڈریس کے حساب سے میچنگ ضرور پسند کرتی ہیں وہ۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں دنیا نیوز اور میں ہوں عمر دراز۔ میں ہوں رباب زین اور میں ہوں فضا جمال۔ آپ تک ہم نے ہیڈ لائنز پہنچائیں، تفصیلی خبر بھی پہنچائیں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ خبر آپ کو دیں، قومی کرکٹرز نے ملکی وقار داؤ پر لگا دیا۔ کرائسٹ چرچ میں غیر ذمہ دارانہ سرگرمیاں شروع کر دی ہیں، جس پر نیوزی لینڈ نے ٹیم کو واپس بھجوانے کی دھمکی دے دی۔ پی سی بی نے بھی ایکشن لیتے ہوئے ہیڈ کوچ مصباح الحق اور مینیجر کو کھلاڑیوں کی کڑی نگرانی کا حکم دیا ہے۔ جی ہاں، یہ اہم معاملہ ہے۔ حکام نے ضابطۂ اخلاق پر عمل نہ کرنے والے کھلاڑیوں کی رپورٹ بھی طلب کر لی ہے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم اس وقت نیوزی لینڈ کے دورے پہ ہے، جہاں پہ اسے ٹیسٹ میچز بھی کھیلنے ہیں اور T20 سیریز بھی شیڈیول ہے، لیکن اس سے پہلے کچھ ایسی اطلاعات آئی ہیں جس پر بتایا جا رہا ہے کہ کرکٹ بورڈ نیوزی لینڈ نے پی سی بی کو یہ دھمکی دی ہے کہ ٹیم کو واپس بھجوایا جا سکتا ہے، جس پر اب پاکستان کرکٹ بورڈ نے ایکشن لیا ہے اور ہیڈ کوچ مصباح الحق اور مینیجر کو یہ ہدایات دی گئی ہیں کہ کھلاڑیوں کی کڑی نگرانی کی جائے، کیونکہ اطلاعات ایسی ہیں کہ پاکستانی کھلاڑیوں کی جانب سے SOPs کی خلاف ورزی کی گئی ہے۔ کیویز کے دیس آئسولیشن پیریڈ اور کووڈ پروٹوکولز کا خیال قومی اسکواڈ کے لیے درد سر بن گیا۔ 6 اراکین کے ٹیسٹ مثبت آنے اور غیر ذمہ دارانہ رویہ اپنانے پر پی سی بی کا سخت ایکشن۔ ضابطۂ اخلاق پر عمل نہ کرنے والے کھلاڑیوں کی رپورٹ بھی طلب کر لی گئی۔ CEO وسیم خان نے قومی کھلاڑیوں سمیت اسکواڈ کے نام آڈیو پیغام دے دیا۔ سب کو اپنی صحت ہی نہیں ملکی وقار کا خیال رکھنے کی تنبیہ کر دی۔ میں نے صبح میسیجز بھی مجھے ملے ہیں کرکٹ نیوزی لینڈ سے بھی اور نیوزی لینڈ گورنمنٹ سے بھی کہ 6 پلیئرز ہمارے پازیٹیو ٹیسٹ ان کا ریزلٹ آ گیا تھا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ 3 یا 4 بریچز بھی تھے، کیونکہ یہ ہمیں کہہ چکے ہیں، سیدھے مجھے بتا دے چکے ہیں کہ ایک اور بریچ تو پھر وہ پوری ٹیم کو واپس بھیج دیں گے۔ دیکھیں یہ نیشنل پرائڈ کی بات ہے، نیشنل کنٹری کی بات کی، رسپیکٹ کی بات ہے،
اور یہ बेइज्जती वाली बात है कि if they end up sending the team back from New Zealand. सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि न्यूजीलैंड में मौजूद हेड कोच मिसबाउल हक और मैनेजर को खिलाड़ियों की कड़ी निगरानी की हिदायत की गई है। दो टोक कहा गया कि अब कोई भी खिलाड़ी गैर जिम्मेदाराना सरगर्मी में मुलव्विस पाया गया तो वापस भेज देंगे। न्यूजीलैंड से एक और बुरी खबर है कि कौमी स्क्वाड के 6 अरकान का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया है। सबको आइसोलेट कर दिया गया है। मेजबान बोर्ड ने एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर टीम पाकिस्तान को वापस भेजने की वार्निंग दे दी। कोरोना से मुकाबले का चैलेंज, कौमी स्क्वाड में शामिल 6 अरकान के कोविड टेस्ट मस्बत आ गए। जराए के मुताबिक मस्बत टेस्ट यानी कोरोना का शिकार होने वाले तमाम क्रिकेटर्स ही हैं जिन्हें फिर आइसोलेट कर दिया गया। इसके साथ ही मेजबान बोर्ड ने टीम पाकिस्तान को आखिरी वार्निंग दी कि खिलाड़ियों ने कोविड प्रोटोकॉल्स की खिलाफ वर्जियां की, मास्क न पहनने और होटल तक महदूद रहने के बावजूद बेएहतियाती की। इस पर कीवी हुक्काम ने टीम पाकिस्तान को वतन वापस भेजने की धमकी भी दे दी। टेस्ट क्लियर करने वालों को ग्रीन एरियाज में जाने और 4 ग्रुप्स में मामूली ट्रेनिंग की इजाजत मिल जाएगी। करंतना के 14 रोज मुकम्मल करने पर प्रैक्टिस सेशन शुरू होंगे। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान 3 T20 और 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज। चेयरमैन पीपल्स पार्टी भी कोरोना का शिकार। बिलावल भुट्टो और उनके स्टाफ के 5 अरकान का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। बिलावल भुट्टो ने खुद को करंतना कर लिया है। कराची से मोहम्मद अशद की रिपोर्ट देखते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी भी कोरोना वायरस का शिकार हो गए। ट्विटर पैगाम में कहा कि कोरोना टेस्ट मस्बत आया है और मामूली अलामात के बाद खुद को करंतना कर लिया है। चेयरमैन पीपी ने घर से ही काम जारी रखने और यौम तासीस जलसे से वीडियो लिंक खिताब का भी ऐलान किया। बिलावल भुट्टो के 5 सिक्योरिटी और अमले के दीगर अरकान भी कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए। जराये के मुताबिक बिलावल हाउस में काम करने वाले दीगर मुलाजमीन को भी कोरोना की अलामात हैं, जिसके बाद तमाम के टेस्ट किए गए हैं। दूसरी जानिब वजीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह ने पीटीआई रहनुमाओं के बयानात पर रद्द अमल देते हुए कहा कि बिलावल भुट्टो अपनी जान की परवाह न करते हुए कोरोना का शिकार हुए। मुल्तान में एसओपीज के साथ हर सूरत जलसा होगा।